सीरत नबी की सुना के जाऊं। सीरत क्या है मेरे अजीजों, बहन की शादी 2006 में की, अब्बा 2018 में फौत हुआ और 2024 के अंदर हिस्से तकसीम हुए। खबरदार, जमीन का हिस्सा बाद में, मकान का हिस्सा बाद में, माल का हिस्सा बाद में। 2006 से लेकर 24 तक जितना खेतों का ठेका आता रहा, उस ठेके में से बहनों का हिस्सा देना पड़ेगा, वरना रब्बे अकबर की कसम ये बोझ तेरे साथ कब्र के अंदर जाएगा। अब्बा 5 वक्त का नमाजी था, 70 साल नमाजें पढ़ता रहा, आखिर में 6 महीने बिस्तर पे लेट गया, वुजू का पता ना चला, दिमाग उसका मेरा अजीजों की एक आधी रग हिल गई, पखाना पेशाब बिस्तर पे होता रहा। बाप के मरने के बाद मकान तेरा, दुकान तेरी, रकबा तेरा नहीं चलेगा। अब्बा जान ने जो 6 महीने नमाज छोड़ी, वो हर नमाज का फिदिया देना बाप की जायदाद में से देना पड़ेगा। अब्बा जान पर जो कर्जा था, कर्जा अदा करना पड़ेगा। बाप मुसलसल हर साल रोजे रखता था, आखिरी मरने वाले साल में रोजे रख के ना गया, 30 रोजों का फिदिया उसी में से देना पड़ेगा। माँ से जाके बोल, जब तू ब्याही थी तूने अंगूठा निकाल के फार्म पर लगाया था, तेरा 1000 रुपया का मेहर था, बाप ने दिया कि नहीं दिया, तुझे उस विरासत में से हक मेहर देना पड़ेगा। तब मेरा अजीजों जाकर जब सारे कर्जा अदा कर देगा, हक मेहर अदा कर देगा, अल्लाह गनी, इसी तरीके से बाप की नमाजों रोजों का फिदिया अदा कर देगा, तब जाके तुझे हकदार को हक इज्जत के साथ मेरे अजीजों पूरे पूरे इंसाफ के साथ देना पड़ेगा। और मेरे पीरों फकीरों और मेरे भाइयों बुजुर्गों, खुदा के वास्ते एक आधी रत्ती का बोझ कब्र में ना लेके जाना। बहन तो सब मेरे अजीजों रो धो के सब्र कर लेगी, लेकिन मेरे अजीजों थोड़ा सा बे एक मट्टी के दाबड़े के बराबर हिस्सा कब्र में लेके चले गए। रब्बे अकबर की कसम है, इस मट्टी के लिए सारी रात क़यामत की सुबह तक कब्र के अंदर रोना पड़ेगा। बहन दरवाजे पर आई, और अगली बात कहूं, सीरत सुनाऊं, कभी अल्लाह ना करे भाइयों में जायदाद का बंटवारा बन जाए, भाई को नोटिस ना भेजना, घर की बात घर में निपटा देना। जिस बाप का नाम मस्जिदों में लिया जाता था, जिस बाप का नाम जलसे की सदारत में लिया जाता था, जिस बाप का नाम परे पंचायत में लिया जाता था, शर्म नहीं आएगी? 1.5 किले की खातिर उस बाप का नाम अदालत के कटहरे के अंदर लिया जा रहा है। बेटी बहन दरवाजे पर आए, भाई बाप की जायदाद में से मेरा हिस्सा है, कहना बेटी कोई बात नहीं, बाप नहीं तो मैं तेरे बाप की जगह हूं, ले ले मेरे हिस्से में से ले ले। कहा ना ना भाई अदालत में लूंगी। कहा भाई मेरे टोटे कर दे, मुझे मार दे। खबरदार, अगर मेरी बहन अदालत के कटहरे में वकीलों के सामने, स्टेनो के सामने, क्लर्कों के सामने बैठेगी, जमीन बचे ना बचे लेकिन खानदान की गैरत का जनाजा निकल जाएगा। शर्म नहीं आती? माओ के अंगूठे अदालतों में जाके लगवा रहे हो। चुप ताजिए बहने अदालत के अंदर खड़ी हैं, वीरा नंबर कदों आएगा, अच्छे दे। खबरदार, कचीचिए सोच समझ के मर, खबरदार घूरियां सोच समझ के डाल। अगर कुदरत के अजाब ने घूरी डाल दी, रब्बे अकबर की कसम है, धरती पर तुझे बचाने वाला कोई नहीं होगा। और सीरा सुनो, अल्लाह का कुरान कहता है, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्या व बिल वालिदैनि इहसाना इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा व कुल लहुमा क़ौलन करीमा वख़्फ़िद लहुमा जनाह ज़ुल्लि मिनर रहमा व कुल रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। खबरदार, दरवेशों के पास जा तेरी मर्जी, फकीरों के पास जा तेरी मर्जी, अमीरों के पास जा तेरी मर्जी, सदर पाकिस्तान के पास जा तेरी मर्जी, ससुराल जा तेरी मर्जी, बाजार जा तेरी मर्जी। खबरदार, तो वकील क्यों ना हो, पीर क्यों ना हो, बैरिस्टर क्यों ना हो, माँ बाप के पास अपनी मर्जी से नहीं आना, बल्कि रब के हुक्म के ताबे होके आना है। सुनो सुनो सुनो, बीवी के कमरे में आ जा, तुझे कोई नहीं रोकेगा। जिस कमरे में माँ बाप हो, जाने से पहले 4 चीजों का ख्याल करियो। पहली, माँ बाप को आंखें मटका मटका के नहीं देखनी, माँ बाप की बातों का जवाब कंधे उठा उठा के नहीं देना, माँ बाप के सामने सीना तान के खड़ी नहीं होना, माँ बाप की बातों का जवाब तल्ख लहजे में नहीं देना। अगर तल्ख लहजे में कंधे मटकाएगा, तल्ख लहजे में जवाब देगा, आंखों की घूरी से डराएगा, मुझे मेरी किबरियाई की कसम है तेरे वजूद के टुकड़े करूंगा, धरती पर
नामो निशान भी बाकी नहीं रहेगा। बच्चा स्कूल से आया, अम्मी ने कहा बेटे दे ले, अल्लाह फरमाते इतना ही करना, तेरे आधे नाम अमाल का खाता खाली हो गया, ये करना सारे ही खाली हो, चल दौड़ यहाँ से। तेरे माँ बाप तेरे लिए जन्नत, तेरे माँ बाप तेरे लिए जहन्नम। साहबा कहते हमने देखा इमामुल अंबिया महबूबे किबरिया मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अल्लाहु अकबर, अम्मा की जुदाई 6 साल की उम्र में हुई थी। हज्जतुल विदा मेरा अजीजो, अल्लाहु अकबर, 10 साल के बाद हज हुआ था। 11वें साल में इमामुल अंबिया का इंतकाल हो गया, आप दुनिया से पर्दा फरमा गए। आप 57 साल के बाद 62 साल आपकी उम्र के पूरे हो गए। 63 साल की उम्र में दुनिया से पर्दा फरमा गए। 62 साल की उम्र थी, दाढ़ी के बाल सफेद हो गए, बुढ़ापा जाहिर हो गया। आप जब हज से वापसी पर आए, अबुआ के मैदान में चले गए, 70,000 सहाबा आपके पीछे पीछे चले गए। रहमत आलम सवारी से उतरे, एक कब्र के किनारे पर बैठ गए, इतना रोए। सहाबा कहते अल्लाह की इज्जत की कसम, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को रोता देख के सारे सहाबा रोने लग गए। ताइफ की गलियों की अजियतें बर्दाश्त करके न रोया, ताइफ की गलियों में मारे खा के न रोया, शैब अबी तालिब की घाटी में भूखों प्यास पे न रोया, बच्चियों के घर के अंदर 6 महीने चूल्हा न जला, अपने घर के अंदर चाहिए में चिराग न जला, 17 पेवंद वाला कुर्ता पहन के दुनिया से चला गया। अल्लाह अकबर, सारी रात भूख में रोता रहा, सजदे पढ़ के अल्लाह का शुक्र अदा करता रहा। कभी ऐसा रो के ना दिखाया जैसा आज रोए। जनाब सैयदना सिद्दीक अकबर कहते हैं मेरी हिम्मत ना पड़ी, लेकिन मैंने हिम्मत बांधकर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ लिया, या रसूल अल्लाह क्या बात है, आज इतना रो रहे हो कि आपकी आवाज हमारे तक पहुंच गई। आपने फरमाया अबू बकर तुझे क्या बताऊं, आज 57 साल के बाद मुझे मेरी माँ आमना याद आ गई। ये सारे के सारे मोटरसाइकिल पर मावा ठंडिया छावा लिखवाने वालों, बताओ एसी की छाव में कभी माँ को बिठाया, बीवी की बगलों में तो सो गए, उस एसी की हवा के अंदर तुम्हें माँ की ठंडी छाव क्यों याद नहीं आई। बाप का खटड़ा ड्योढ़ी के अंदर, माँ वो कोठे के ऊपर, और आप एसी के मजे ले कब्र में कौन मजे लेगा। जब से घर की विरासत की चाबियां माँ के हाथ से बीवी के हाथ के अंदर आई, उस वक्त से माँ बाप की मर्जी का खाना पकना ही घर में खत्म हो गया। बसीरा वालों तुम्हारे यहाँ दस्तूर है, जो कुरैशी वालों मैं भी कुलखानिया पढ़ने जाता हूँ, लोग मुझे ताज़ीती प्रोग्राम पे बुलाते हैं, 1.5 घंटा तकरीर करेंगे, खाना तैयार हो जाएगा, फिर मेरा अजीजों खत्म पढ़ना शुरू करेंगे, कोई कुल अल्लाह पढ़ के दुआ करेगा, कोई सूरह फातिहा पढ़ के दुआ करेगा। मेरे अजीजों अल्लाह अकबर, जब हम दुआ करने लगेंगे 4 आदमी आ जाएंगे, ठहरो जी दस्तार चा कर दो, दस्तार चा कर दो। क्या इसने कोई मुलाखड़ा जीता है? कौन सा इसने तीर मारा? वड्डा पुत्र है, ये भी हूं करेगा, और जितने परने 2-2 सिपाही के लाने वाले, ये भी हूं। सबर कर। इसी की वजह से तो बाप मरा था। परसों तो ये अपने बाप को कह रहा था तेनू कि मैनू किसी सियां चांदियां ने, अम्मा को कह रहा था पराला जानो पराता मेरे तो, मेरी शक्ल देखना, मेरी मन भूख नहीं लगती। आज इसके सिर पे पगड़ी बांध रहा है। सबसे पहले माँ बाप को यही छोड़ के चला गया था, मकान लैदा। इसने यूं करके बेड़े में हाथ खड़े करके बहनों को दिखाए थे, मेरी माँ प्यो की जिम्मेदारी कहीं नहीं, जाओ जिथे मर्जी जाओ, मैनू नहीं पता, मेरे को रोटी नहीं खवाई जाती, आज पगड़ी इसके सिर पर। मैंने कहा चलो ये भी भूल जाते हैं, सारे भूल गए, मरने के बाद सब कुछ भूल गए। तेरे पगड़ी में ये नहीं बांधूंगा, ये पल्ला उतार के बांधूंगा। पहले मुझे एक बात का जवाब दे, अब्बा कब मरा था? कभी परसों मरा था। जनाजा कब हुआ था? असर के बाद हुआ था। मगरिब की नमाज, इशा की नमाज, फजर की नमाज, जोहर की नमाज, असर की नमाज, मगरिब की नमाज, इशा की नमाज, फजर की नमाज, यानी 5 और 3 8 और 1 9 नमाजें। अल्लाह अकबर। बाप के मरने के बाद 9 नमाजों की अजान नहीं हुई। सारे वसे भी बैठे हो, पगड़ी बांधने वालों, बताओ एक नमाज में भी ये मस्जिद में नजर आया? अल्लाह की इज्जत की कसम है, जिसके आज पगड़ी बांध रहे हो, इसने तो कुल अल्लाह भी कभी ना पढ़ी। ये तो बाप की बख्शिश के लिए कुरान मदरसों के अंदर जाके मांग रहा था। मैंने कहा ये
भी बात छोड़ दो। मैंने कहा रब्बे अकबर की कसम है, आज 2 दिन हो गए इसके बाप को मरे हुए, इससे पूछो कितना कुरान पढ़ के अपने बाप को बख्शा। अगर सारा कुरान नहीं, सूरह इखलास ही पढ़ के बाप को बख्शी तो अब्दुल हन्नान खड़ा होकर इज्जत के साथ पगड़ी बांधेगा। अगर इसने बाप के मरने के बाद बाप की मग़फ़िरत के लिए अल्लाह के दरबार में हाथ नहीं उठाए तो रब्बे अकबर की कसम पगड़ी इसे ना बांधो, ये पगड़ी बंधवाने का हकदार ही कोई नहीं। मेरी बातें गलत है तो मुझे आप यहां टोको। काश आप मुझे वक्त पहले देते और मैं भी मजे मजे से आया, मुझे पता था वक्त मुझे आखिर में मिलना है। भाई मुदस्सिर आइंदा मुझे जरा वक्त जल्दी देना, मैं दिल खोल के अपने प्यारों से बातें करके जाऊंगा। बाज अमल ऐसे होते हैं कि इंसान को जमीन से उठाकर आसमान पर पहुंचा देते हैं, और बाज बद अमल ऐसे होते हैं इंसान को आसमान से जमीन के ऊपर गिरा देते हैं। और मैं ऐसा अमल माँ बाप से बदतमीजी करना, हज मुंह पर मार दिया जाता है, तकवा मुंह पर मार दिया जाता है। रब्बे अकबर की कसम है, आपने कुरान माँ बाप की बेअदबी करेगा, कसम उठा के कह रहा हूं कुरान उसके पास नहीं रहता है। फकीरों कोशिश करना, आज माँ बाप जाकर घर में आराम फरमा रहे हो, सुबह उठ के हाथ जोड़ लेना, सुबह उठ के पैरी पड़ जाना, मौत का पता कोई नहीं, क्या पता पंजाब से कोई ट्रक चला हुआ हो, क्या पता मेरा अजीजों को डद्दू से कोई मोटरसाइकिल आ रही हो, क्या पता कस्बे से तो मेरा अजीजों गदा गाड़ी हो, क्या पता उस गदा गाड़ी की इज्जत में आ जाओ और मलकुल मौत कहीं ना कहीं छुपा हुआ नजर आ जाए, अचानक आके ले जाए। ऐसा करना मेरा अजीजों, कदम कदम पे माँ बाप से माफी मांगना, वरना रब्बे अकबर की कसम है माँ बाप का गिला लेके जाओगे, एक रात भी कब्र में सुकून से रह ना सकोगे। हमारे पर भरोसा मत करो, खुद भी थोड़ा सा उठो। कुरान पाक पढ़ना नहीं आता, पढ़ने की नियत कर लो। कुरान पाक पढ़ने नहीं आता, खोलना तो आता है, हाथ में थामना तो आता है, ज़ियारत करना तो आता है, चूमना तो आता है, सीने से लगाना आता है। क्या मतलब नहीं पढ़े तो कुरान पाक से रूगिरदानी करोगे। रब्बे अकबर की कसम, यूं करके जनाजा कब्रिस्तान की तरफ जा रहा है और मैं तुम्हें हालात बताऊं, कलमा शहादत का नारा लगता हुआ जा रहा है, मस्जिद से चरपाई आ गई, मस्जिद से कलमे वाली चादर आ गई, कपूर की धुनी मरने वाले को दे दी गई, बेरी के पत्तों से नहला दिया गया, तरह तरह का साबुन लगा दिया गया, मुश्क जाफरानी से दे दिया गया, मदीने के तरीके लगा दिए गए। मस्जिद से तबर्रकन दोनों हाथों में चादर पकड़ के लाए, चादर का एहतराम पैरों से उठाकर सीने चेहरे पे डाल दी। मैंने देखा या हय्यू या कय्यूम लिखा हुआ, ईमान मुजमल ईमान मुफस्सल लिखा हुआ, चारों कलमे चादर के ऊपर लिखे हुए। मैंने देखा चारों कुल चादर के ऊपर लिखे हुए। जब कलमा शहादत का नारा लगाने वालों, कब्रिस्तान में जब कब्र के किनारे जाकर मैयत को चादर समेत रखते हो, जब यूं करके कब्र में उतारते हो, फरिश्ते परे धक्का देते हैं, कहो बेसर वो जिंदों के साथ तो धोखा करते थे, तुमने मरने वाले के साथ धोखा किया। चादर तो वो लेके आ रहे हो जिसके ऊपर पूरा कुरान लिखा हुआ है, और चादर में वो छुपा के ला रहे हो जिसे कलमा भी पढ़ना नहीं आता है। मौलवी साहब दुआ चा करो, रब्बे तू खा जाए, रकबा तू खा जाए, दुआएं मौलवी करे। जो बेटा बाप के वास्ते दुआ नहीं करता उसे बेटा कहलाने का हक ही कोई नहीं। नबियों का सरदार माँ के गम में आंसू बहा रहा है। आई कभी माँ याद, ठंडियां छावा, ठंडी छांव होती तो बहन तेरे दरवाजे से रो के न जाती, ठंडी छांव होती तो बहन तुझे बसीरे के अड्डे पे लावारिस खड़ी नजर ना आती, ठंडी छांव होती तो बहन को फोन करके याद करता, ठंडी छांव होती तो बहन के चेहरे में माँ का चेहरा नजर आता, ठंडी छांव होती तो बहन को दुआएं दे दे के बुलाता, ठंडी छांव होती तो बहन को झोलियां भर भर के रुखसत करता। ये कैसी ठंडी छांव जिसकी निशानी को घर की दलील की चौखट पार करने की भी इजाजत कोई नहीं। अगर हक बात कहता हूँ मजा उल्फत का जाता है, घर खामोश रहता हूँ कलेजा मुंह को आता है। कहाँ जाऊं बाबूजी, मैं अल्लाह वास्ते नहीं आया, मैं फ्री में नहीं आया। हाफिज मुदस्सिर मुझे इतना मोटा लिफाफा देगा, उसमें हजार 500 के नोट होंगे। मैं नहीं चाहता जो चंदा इकट्ठा किया, जो फंड इकट्ठा किया, तुमने बड़ा बरकत दुरूशरी पढ़ पढ़ के दिया। हाफिज साहब ने दुआएं ले लेके तुम्हें तुम्हारे से पैसा लिया। मैं नहीं चाहता वो मेरे बच्चों से कलमा छीन ले, मैं नहीं चाहता मेरी बेटी से दुपट्टा छीन ले, मैं नहीं चाहता मेरे घर की गैरत को ले जाए, मैं नहीं चाहता मेरे घर के ईमान को ले जाए, मैं नहीं चाहता मेरे घर की इज्जत को ले जाए। रब्बे अकबर की कसम, मुझे हर मौजू पे बोलना आता है, लेकिन जो बीमारियां इस वक्त माशरे में आम है, उन माशरों पे, उन बीमारियों पे नहीं गुफ्तगू की।
میں بھی بیماریوں کے اندر مبتلا, آپ بھی بیماریوں کے اندر مبتلا. رب اکبر کی قسم ہے, سر میں درد ہوگا, پانسٹان ڈسپرین کام آ جائے گی, پیناڈول کام آ جائے گی. میرے عزیزوں پیٹ میں درد ہوگا, ڈیسوکیل کام آ جائے گی. شوگر کی بیماری ہوگی میرے عزیزوں, سیٹاگلومٹ کام آ جائے گی. بلڈ پریشر کی بیماری ہوگی, نارویسی کام آ جائے گی. رب اکبر کی قسم ہے, اگر ایمانی بیماری ہو جائے, اگر میرے عزیزوں روحانی بیماری ہو جائے, اس کی شفا کے لیے ایک ہی دوا, وہ دوا جناب محمد الرسول اللہ, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی. مارے کھا کھا کر, خاندان اجڑوا کر, کنبہ سارا کسوا کر, پورا خاندان کربلا کے میدان میں لیٹا ہوا ہے. بابو جی یہ تو 11 نمبر کا, جب چھاننا چھٹے گا قیامت کے دن تب پتہ لگے گا کس نے حسین کو کس بھاؤ میں خریدا اور کس نے حسین کو کس بھاؤ کے اندر بیچا ہے. شربت تو سارے سب نے پلائے, لیکن حسین کے خون کی اہمیت کا اندازہ ہی نہیں ہو سکا. 1400 سال کے بعد, 72 لاشوں کے ٹکڑے ہونے کے بعد, اب بھی تیرے میرے گھر کو پردے کی پہچان نہ ہو, غیرت کی پہچان نہ ہو, عزت آبرو کی پہچان نہ ہو, بڑے چھوٹے کی پہچان نہ ہو, حیا کی پہچان نہ ہو, بیٹی ماں بہن کے تقدس کی پہچان نہ ہو. تو رب اکبر کی قسم ہے, ذمہ داری سے عرض کرتا ہوں, کربلا کے اندر حسین کے آنے کا مقصد ہی فوت ہو جاتا ہے. بہت بڑے دکھ کی بات ہے. زینب کی چادر کے لیے تو میں روئے روتے دیکھا, اپنانے کے لیے کسی کا ہاتھ ہی کھڑا نہیں ہوا. کتنے افسوس کی بات ہے. حسین, میں میرے عزیزوں 14 اگست کو شداد پور کے علاقے میں بیٹھا ہوا تھا, اور اللہ اکبر میرے عزیزوں, دوسرے پتہ نہیں کون کون ساتھی بیٹھے تھے, اور کچھ غیر مذہب بھی بیٹھے تھے, اس میں ہندو بھی تھے, اس میں اور دوسرے مذہب والے تھے, اور میرے پاس بالکل جوان بیٹھا تھا. میں نے کہا میاں مجھے یہ بتا, 10 محرم الحرام کو دلدل نکلتی ہے, 10 محرم الحرام کو حسین کا زلجناح نکلتا ہے, تم کیا کرتے ہو, تم مارتے ہو؟ کہ نہیں. میں نے کہا ہم نے تمہارے رواج دیکھا, تم چوریاں کٹیاں بنا کر اصلی گھی کی کھلاتے ہو. کہا جی. میں نے کہا فروٹ بناتے ہو, شربت دودھ پلاتے ہو. میں نے کہا کیوں؟ اللہ اکبر. میں نے کہا اس جانور کی, اس دلدل کی نسبت حسین کے دلدل کے ساتھ ہے, اس گھوڑے کی نسبت حسین کے گھوڑے کے ساتھ ہے. رب اکبر کی قسم, واہ حسین کے غلام, واہ آقا کے غلام, تو نے 1400 سال کے اندر گلی گلی میں حسین کا گھوڑا تو متعارف پر آیا. رب اکبر کی قسم, تو نے حسین کا کردار متعارف نہ کرایا, حسین کی زندگی تو نے متعارف نہ کرائی. تو نے گلی گلی میں آمنہ کے لال کے جھنڈے کو تعریف کرائے, آمنہ کے لال کا کردار متعارف نہ کرایا. رب اکبر کی قسم ہے, جھنڈے کا مقام کم ہے, آمنہ کے لال کے کردار کا مقام زیادہ. او لوگوں, آج اللہ سے دعا کر کے جاؤ, اگر ہمارے گھروں کے اوپر آمنہ کے لال کے کردار کا جھنڈا نظر آتا ہے, اللہ کرے جھنڈا چھتوں پہ نظر آئے, اسوہ ہماری زندگی کے اندر نظر آئے, سیرت ہماری زندگی کے اندر نظر آئے, کردار ہماری زندگی کے اندر آئے. آخری باتوں میں بات کر کے جا رہا ہوں, آج اٹھنے سے پہلے کم از کم ایک سنت کو تو زندہ کر کے چلے جاؤ. یہ میرے عزیزوں, یہ بالوں کی کٹنگ میں کھبی طرف مانگ نکلی ہوئی ہے. جاؤ مولوی صاحب سے مسئلہ پوچھو, جس سے زکوٰۃ کے عشر کے چاند کے مسئلے پوچھتے ہو, پوچھو یہ کھبی طرف جو نائی نے 200-300 پہلے کے بال اور مانگ نکال لی ہے, یہ حلال ہے کہ حرام ہے؟ یہ صدیق کا, عمر کا, عثمان علی کا کس کا طریقہ ہے؟ اور میں تمہیں بتاؤں, کھبی طرف مانگ نکالتے ہو یہودیوں کا طریقہ ہے, سجی طرف مانگ نکالتے ہو عیسائیوں کا طریقہ ہے. بال اوپر کر لو اور بیچ میں مانگ نکالتے ہو, یہ نبیوں کے سردار محمد الرسول اللہ کا طریقہ ہے. 500 روپے دے کر تم نے حضور کی سنت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اعلان جنگ کیا ہے. آج ایک چھوٹی سی سنت زندہ کر لو, تمہیں تحفہ دے کے جاؤں گا. پگڑیوں والوں سے معذرت کرتا ہوں, اگر آپ بھی کر لیں تو بڑی بات ہے. اس طرح کر کے ذرا سر کے بالوں پر یوں ہاتھ پھیر کے بالوں کو پیچھے کی طرف سیدھا کر لیں. کرنا میرے بارو, حضور کے غلام ہونا. یہ دائیں بائیں کی, یہ پف, یہ لٹیں, یہ کٹنگ کوٹنگ, یوں کر کے سیدھا کر لیں. آپ کو پتہ ہے آپ نے سنت کے مطابق بالوں کو ہیر پھیر کے یوں کر کے سیدھا کر لیا, آپ کو پتہ ہی نہ چلا کہ ایک سنت کے زندہ کرنے پر ہر آدمی کے نام اعمال میں اللہ نے 100 شہیدوں کا ثواب لکھ دیا. داڑھی تینوں طرف سے ایک مٹھی, آؤ سیرت لے کے جاؤ. داڑھی تینوں طرف سے ایک مٹھی رکھنا, یہ مٹھی, یہ ایک مٹھی, تینوں طرف سے ایک مٹھی رکھنا, تینوں طرف سے ایک مٹھی رکھنا. واجب ہے, واجب ہے, واجب ہے. زیادہ رکھنے پہ تقوی ہے, کم کاٹنے پر فتویٰ ہے. رب اکبر کی قسم, داڑھی کبیرہ گناہ, احرام کی حالت میں داڑھی کٹی ہوئی کبیرہ گناہ ہو رہا ہے.
کفن کی حالت میں لیٹا ہوا، کفن تو زمزم کے پانی سے دھویا، داڑھی کٹی، کبیرہ گناہ ہے، عرفات کے میدان میں لبیک اللہم لبیک کہہ رہا ہے، تجھے حج کا ثواب مل گیا، داڑھی کٹانے کا گناہ وہاں بھی مل رہا ہے، بیت اللہ کا طواف کر رہا ہے، طواف کا ثواب مل گیا، داڑھی کٹانے کا گناہ وہاں بھی مل رہا ہے، حضور کے روزے پہ کھڑے ہو کے سلام کر رہا ہے، تجھے سلام کا ثواب تو مل گیا، داڑھی کٹانے کا تجھے وہاں بھی گناہ مل رہا ہے۔ او بھائیو، ہاتھ تمہارے آگے جوڑ کے جاتا ہوں، اب تمہاری مرضی، کٹانا، بسانا، اٹھانا، بالکل مانج دینا یا چھوٹی چھوٹی کرنا، کینچی لگانا، استرا لگانا، اللہ کی قسم حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے۔ داڑھی تینوں طرف سے برابر ایک مٹھی رکھنا، یہ سارے نبیوں کے سردار محمد الرسول اللہ کی سنت ہے۔ یہ اس وقت سر پہ ٹوپی، یہ پگڑی، یہ لباس، یہ کھلے آستین، یہ گلا، یہ چکور دامن، یہ تہمت، ٹخنوں سے اونچا، او لوگو، کسی کے کرتے پر میڈ ان چائنا، کسی کے جوتے پر میڈ ان تھائی لینڈ، کسی کی ٹوپی کے اوپر میڈ ان بنگلہ دیش، الحمدللہ فقیر کے پورے کردار کے اوپر میڈ ان مدینہ لکھا ہوا ہے، کم از کم یہ تو یہاں سے لے کے جاؤ۔ اللہ کے واسطے میرے عزیزو، جو نبی کے لباس کو پسند نہیں کرتا، نبی کے چہرے کو پسند نہیں کرتا، جو نبی کی داڑھی کو پسند نہیں کرتا، بالوں کے سٹائل کو پسند نہیں کرتا، پھر ایمانداری سے تم قسم اٹھا کے بتاؤ، رات کے 2 بج رہے، وہ آس کے رسول ہے کہ گستاخ رسول ہے؟ اپنا فیصلہ تم نے خود ہی کر لینا ہے۔ اگر تو حضور کے کردار کو، حضور کے لباس کو، آپ کے چہرے اور آپ کی پگڑی، آپ کے بال کو اگر تم سنبھالو گے، رب اکبر کی قسم تمہارے سے بڑا دنیا میں آس کے رسول اور کوئی نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں کا سٹائل تینوں طرف سے، یا تینوں طرف سے رحمت والے نبی کے بال برابر ہوا کرتے، تینوں طرف سے، یہ لٹے نہیں، تینوں طرف سے حضور کے بال برابر ہوا کرتے، یا آپ حلق مبارک، گنج مبارک کرایا کرتے، یا آپ کے بال یہاں کانوں کی لو یا یہاں زلفوں تک ہوا کرتے۔ اس کے علاوہ ہمارے بڑوں نے کوئی طریقہ نہیں بتلایا، یہ طریقہ آمنہ کے لال کے قدموں سے ملا۔ وہ لوگوں، مکان بعد میں بنانا، دکان بعد میں بنانا، پہلے حضور کی سنت کے مطابق اپنے بالوں چہرے کو بناؤ۔ اللہ اکبر، روٹی کھانے کی دعا تمہیں یاد ہے، پانی پینے کی دعا تمہیں یاد ہے، باتھ روم میں جانے کی دعا یاد ہے، مسجد میں آنے جانے کی دعا یاد ہے؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آئینہ دیکھا؟ نبی کے اخلاق میں کون سی کمی تھی؟ نبی کے اسوہ میں کون سی کمی تھی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیار میں کون سی کمی تھی؟ آمنہ کا لال چہرہ دیکھنے کی دعا بتلا کے گیا، آپ نے فرمایا، او میرا امتی، چہرہ دیکھے گا کنگھی کرے گا، چہرہ دیکھے گا اپنی آنکھیں دیکھے گا، اپنے ہونٹ کا ناک دیکھے گا، خبردار جب چہرہ دیکھے تو میری سنت کو زندہ کرا کر یوں دعا پڑھ لیا کر، اللہم انت حسنت خلقی فحسن خلقی، اللہ جس طرح آپ نے میرا چہرہ سونا بنایا، اللہ اس طرح میرا کلام اور گفتار اور کردار بھی سونا بنا دے۔ کتنی شانوں والا نبی، کتنی شانوں والی امت ہے جو اپنے امتیوں کو آئینہ دیکھنے کا طریقہ بتلا کے گیا، وہ جنت میں جانے کا راستہ کیوں نہیں بتلا کے گیا ہوگا؟ میرے محترم دوستو، یہ دکھڑا سن لو، یہ رونا سن لو، یہی تمہارے آگے آرزو تھی، یہی تمہارے آگے منت تھی۔ اور چلو تمہیں بازار میں پگڑی پسند نہیں آتی، گھر میں ہی باندھ لیا کرو، اور چلو تمہیں بازار میں تہمت اچھی نہیں لگتی، اپنے گھر کے اندر ہی کر میرے عزیزو تہمت باندھ لیا کرو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنت پر عمل کر لیا کرو۔ سنت حبیب میں، رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت مبارک میں، اللہ کے پاک نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رات کو جب بستر پر آتے، آپ کے ساتھ 6 چیزیں ہوا کرتی۔ پہلی چیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چھڑی ہوا کرتی، رحمت والے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ۔ دوسری چیز میرے عزیزو، اللہ اکبر، خوشبو ہوا کرتی۔ تیسری چیز اللہ کے نبی کے ساتھ سرما ہوا کرتا۔ چوتھی چیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کنگھی ہوا کرتی۔ پانچویں چیز رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ جے نماز ہوا کرتا۔ چھٹی چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسواک ہوا کرتی۔ ساتویں چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وضو کا پانی ہوتا۔ 7 چیزیں آمنہ کے لال کے سرانے ہوتی۔ جے نماز کے صبح تہجد کی نماز پڑھیں گے، پانی سرانے ہوتا تھا، اس پانی سے وضو کریں گے، عصا نبی کے سرانے۔ علماء فرماتے ہیں کہ 7 چیزیں سرانے رکھ کے سوئے گا، صبح آنکھ کھلے گی، 700 شہیدوں کا ثواب مل جائے گا۔ اب آپ جاؤ گے تھکے ہارے ماندے، نہ ہوش نہ جیا نہ مویا نہ رویا، لیکن جب بستر پر جاؤ گے ایک کام کر لیو۔ کیا کام؟ بستر پہ جاؤ گے، پنکھا بھی تو چلاؤ گے، لائٹ بھی تو بند کرو گے، فریج کا میرے عزیزو اللہ اکبر، فریج بھی بند کرو گے، پانی بھی پیو گے، روٹی بھی کھاؤ گے۔ ایک کام اور کر لینا، ایک کام، جس کھٹڑے پر، جس چرپائی پہ لیٹو، اس چرپائی پر سجے ہاتھ سے 3 مرتبہ یوں ہاتھ پھیر لینا، بس سجے ہاتھ سے یوں ہاتھ پھیر لینا۔ اگر چادر جھاڑنے کی سہولت ہو تو چادر جھاڑ لینا،
یہ عبدالحنان کا طریقہ نہیں، محمد رسول اللہ کی سنت ہے کہ یوں 3 مرتبہ ہاتھ پھیرے گا 100 شہیدوں کا ثواب پالے گا۔ صبح جب بستر سے اٹھو گے پتہ نہیں پیر میں چپلی پڑی ہوئی ہے، پتہ نہیں پند جوتا، پتہ نہیں جوگر، جو پشاوری پہن تیری مرضی، کھیڑی پہن تیری مرضی، لیکن جب صبح اٹھے گا فرمایا میرا امتی رات کو سویا کوئی بچھو کوئی سانپ کا بچہ تیرے جوتے میں چھپ نہ جائے، صبح جب اٹھا کر تو اپنے جوتے کو جھاڑ لیا کر۔ یہ طریقہ عبدالحنان کا نہیں، آمنہ کے لال کا طریقہ۔ رات کو گھر میں 4 کام کرنے ہیں، اپنے گھر کا دروازہ بند کر کے سویا کر، اپنے گھر کا چراغ بجھا کے سویا کر، رات کو بچوں کو باہر نہ نکالا کر، اور اپنے کھانے والے پینے والے برتنوں کو ڈھانپ کے سویا کر۔ 4 کام کرے گا 4 شہیدوں کا ثواب مل جائے گا۔ صبح اٹھے گا خبردار خبردار چھلانگ مار کے دفتر نہیں جانا، خبردار چھلانگے مار کے واش روم نہیں جانا۔ صبح اٹھ جا، تیرا جسم ساری رات ڈھیلا ڈالا پڑا رہا، اچانک اٹھے گا دل کی رگیں کھچنے کا خطرہ ہوگا۔ یہ 1400 سال کے بعد ڈاکٹر نے بتلایا، لیکن طبیبوں کے طبیب نے 1400 سال پہلے بتلا دیا ہے۔ فرمایا ہارٹ اٹیک ہونے کا خطرہ ہے، اچانک اٹھ کے جائے گا، پہلے کھڑا ہو۔ فرمایا جب تیری آنکھ کھلے کہا کر الحمدللہ الذی احیانا بعد ما ماتنا والیہ النشور۔ یہ سیرت کون سنائے گا؟ فرمایا دعا پڑھنی نہیں آتی پنجابی میں کہہ لیا کر، سرائکی میں کہہ لیا کر، شکر ہے اس خدا کا جس نے مرنے کے بعد دوبارہ مجھے اٹھا دیا ہے۔ پھر اپنی چھوٹی چھانگلیاں انگلیاں یوں کر کے جو آنکھوں میں گیڑ دبڑ پڑے ہوئے ہیں یوں کر کے آنکھوں پہ مل لیا کر، تیری آنکھیں اچھی طرح کھل جائے۔ پھر ابہام کا حصہ انگوٹھے کا حصہ یوں کر کے منہ پر پھیر لیا کر تاکہ تازہ دم ہو جائے، تیری نیند پکی، تیری نیند ختم ہو جائے۔ پھر اللہ کا نام لے کے اٹھ۔ فرمایا باتھ روم میں جا تیری مرضی، ہوٹل میں جا تیری مرضی، مسجد کے باتھ روم میں جا تیری مرضی، گھر کے مریکن باتھ روم میں جا تیری مرضی، لیکن باتھ روم میں جانے سے پہلے، لوٹے کو ہاتھ لگانے سے پہلے، گلاس کو ہاتھ لگانے سے پہلے، دوائی کی ڈبیا کو ہاتھ لگانے سے پہلے اے میرا امتی سوتے اٹھ کے اپنے ہاتھ دھو لیا کر۔ حتی یغمسن احدکم این باتت یدہ، کیا پتا تیرے ہاتھ رات کہاں گزارتے رہے، آگے لگتے رہے پیچھے لگتے رہے۔ قسم اٹھا کے بتاؤ بصیرے والو، جو نبی باتھ روم کے اندر ہاتھ دھوئے بغیر جانے نہیں دیتا، وہ دسترخوان پہ ہاتھ دھوئے بغیر بیٹھنے کی کیسے اجازت دے رہا ہے؟ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ رات میں، دل میں، صبح میں، شام میں، ہر آن ہر گھڑی اس وقت تک ہمارا ایمان کا نصاب مکمل نہیں ہوگا جب تک اپنے کردار میں آمنہ کے لال کا طریقہ نہیں دکھاؤ گے۔ رب اکبر کی قسم ہے ہم نے ناروں میں غلام رسول نہیں بننا بلکہ کردار میں غلام رسول بننا ہے۔ دعا فرماؤ اللہ نسلوں میں افسر بناوے، اسکول کے کالج کے ماسٹر بناوے۔ ایک دعا یہ بھی کرو اللہ تو ہماری نسلوں میں ختم نبوت کے چوکیدار بنا۔ آخری دعا دے کے جا رہا ہوں، ایک دعا میرے عزیزوں، کوئی مال کی دعا کرے، کوئی اولاد کی دعا کرے، آج دعا پلے باندھ لو۔ آپ نے روزانہ دعا کرنی ہے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب۔ اے اللہ ساری زندگی تو ایمان کی دولت دی، موت سے پہلے اللہ یہ دولت چھین نہ لینا۔ اللہ خاتمہ میرا ایمان پر ہو جائے، خاتمہ میرا ہدایت پر ہو جائے، گمراہی پر نہ ہو۔ موت کے وقت ہچکچاہٹ ہو گھبراہٹ میں ایسا بول منہ سے نہ نکلے کہ اللہ پانی تو منہ کے اندر جائے اور ایمان میرے اندر سے نکل جائے۔